अक्सर देखा रे माँ, अक्सर देखा रे माँ, अक्सर देखा रे माँ, अक्सर देखा रे माँ। कुछ दिन तो बस हो मेरी आँखों में, फिर ख्वाब दिल हो जाऊं तो क्या। हेलो सायमा जी। हेलो सिद्दीक गुज्जर जी, कैसे हैं? ठीक हैं? हमारे तो बाग जाग गए, इतने सालों बाद भी आपने इस गुज्जर को याद रखा। क्या बातें कर रहे हैं? आपको कैसे लगा कि हम आपको भूल सकते हैं? हम आपको कभी भूले ही नहीं थे। अच्छा, पर ये जानवर आपने अभी तक पाल रखा है। प्लीज भाई, मिस्टर सिद्दीक गुज्जर साहब, आपको शायद मालूम नहीं कि इस एनजीओ का मैं डिप्टी मैनेजर हूँ। माइंड योर लैंग्वेज। मुझे भी इतना ही लफ्ज आता है। शट अप प्रिंस, कुछ नहीं कह रहा। आप मेरी बात सुने, इसको छोड़े आप। जी फरमाएं। भाई, हमें ये पता चला है कि आप ट्रांसपोर्टर लोगों के हुकूमत के साथ मुज़ाकरात चल रहे हैं। बिल्कुल। हाँ, तो देखिए, जो इंस्पेक्शन टीम है ना, इसको मैं कायल कर सकती हूँ कि ये आपके मुज़ाकरात मान के किराया जो है वो बढ़ा दे और उसके बदले में आप अपनी बसें बंद ना करें। ओह, इस सारे मामले में आपका क्या लेना देना है? मेरा मतलब इस सारे तमाशे में आपका क्या फायदा है? फायदा है 25 लाख रुपए का। 25 लाख? कौन देगा? आप देंगे भाई। हम क्यों देंगे? देखिए ना, आप समझे नहीं। आपने क्या करना है, अपने अपने एसोसिएशन वालों को बताना है, वो सारे पैसे जमा करके दे देंगे। और वैसे भी देखिए ना, इसमें उन्हीं का फायदा, और ये पैसे मेरी जेब में थोड़ी जाने हैं। तो किसकी जेब में जाने? देखिए, ये जो इंस्पेक्शन टीम है, अब ये ऐसे तो नहीं कायल होगी ना, सबके पेट में कुछ ना कुछ जाएगा तो वो मानेंगे ना। और आप तो ऐसे कह रहे हैं जैसे आप कुछ समझते ही नहीं है। लेकिन पैसे बहुत ज्यादा हैं। अब ऐसे करें मैडम, मेरे मुंह से आपको 50,000 छोड़ देंगे, आप 24.5 लाख रुपया टेबल पे। यार, तेरे मुंह पे कोई 5 रुपए नहीं छोड़ता। और वैसे भी तू मेरी मार भूल गया। नहीं सर, वो मार पे भूल सकते हैं। मैं बात करें। देखिए, आप ऐसे करें कि आप लोग 20 लाख रुपए कर दें। देखिए, इससे कम में कोई नहीं मानेगा। लेकिन आपकी ना हमारी 15 लाख में, वो भी काम होने के बाद। बड़े वैसे पक्के कारोबारी हैं आप, लेकिन क्योंकि आपका व्यवहार अच्छा है ना, इसलिए डन। ठीक है, अब आप मेरी बात पहुंच सकते। तो आप लोग सब समझ गए हैं ना कि बड़े साहब ने क्या कहा है। वो क्या चाहते हैं कि ट्रांसपोर्टर्स के साथ मीटिंग कुछ इस तरह से होनी चाहिए कि स्टाफ भी मर जाए और झंडा भी न टूटे। झंडा नहीं, लाठी। सांप भी मर जाए और लाठी भी ना टूटे। अरे आप इसकी बातों को छोड़े, ये तो एवं यबलियां मारता रहता है। एक्चुअल में सही ये यबलियां वही नहीं आती जब बंदा सालक बैठ के मारता है। आपको किसी ने चुटकी खाती है? नहीं सर, वो दरअसल मैं ये बताना भूल गया। ये बताना भूल गया कि तुम घर में स्त्री जलती हुई छोड़ के आ गए। नहीं सर, वो मैं बताना था कि वो ट्रांसपोर्टर हजरात को हमने 4 बजे का टाइम दे रखा है सर, और अभी बज गए हैं 3, और हमने कोई तैयारी भी नहीं की। तैयारी? आप लोग क्या ब्यूटी पार्लर से तैयार होते हैं? नहीं, इनका मतलब ये है कि हमने उनके खाने पीने का इंतजाम नहीं किया। यस सर। अरे रहने दीजिए, आप तो जानते हैं बड़े साहब को ये शाह खर्चियाँ बिल्कुल पसंद नहीं है। हाँ, एक्चुअल में परवीन, परवीन नहीं, नेक परवीन। जी मैं वही कहता। एक्चुअली में परवीन, सॉरी, एक्चुअली मिस नेक परवीन दरअसल शफी साहब शाह नहीं है, इसलिए वो खर्चियाँ नहीं करते। मिस्टर शफकत चौहान। यस सर। आप जरा ये अपना जहाजी साइज का जो मुंह है ना, इसे बंद ही रखे तो अच्छा है। ओके सर। इधर उधर तुमसे डरती है। मैं तो आज की ना अपनी मल्टी वाइटामिन्स की टैबलेट खाना ही भूल गई। लो भाई। मिस्टर डेडलाइन। जी सर। ये तो तुम्हारी हमशीरा लगती हैं, तुम्हारी तरह विटामिन खा रही हैं ये। सर वो मिस साइमा आई है और ताहिर भट्ट साहब के ऑफिस में बैठी। क्यों? सर वो कह रही है जरा 1 मिनट मेरी बात सुन। वजह? मुझे नहीं पता। अच्छा क्या, छोड़ो इस बात को। अपना नौजवानों। जी सर। मेरे मुंह से भी क्या ऑल फॉल निकल जाता है। तुम ना इनको विटामिन खिलाओ, और मैं जरा इसकी बात सुन रहा हूँ, इसने बड़ी जान अजाब की हुई है यार। जो विटामिन होते हैं उसका कोई साइड इफेक्ट तो नहीं होता? अरे तुम मामले लगते हो ये पूछने वाले, मैं पूछ लूंगा। नहीं, नॉट एट ऑल। नॉट एट ऑल, वो कह रहे हैं लंबी गोली होती है, टॉल कहा है उन्होंने। बेवकूफ, वो कह रही हैं कि लंबा आदमी नहीं खा सकता। शर्मा जी, मेरी तो समझ में नहीं आ रहा कि आप क्या कह रही हैं। वो शफी साहब, पता नहीं कभी कभी तानों की हो जाता है।
میں تو حیران ہوں کہ ان ٹرانسپورٹر حضرات سے آپ کا کیا تعلق، اور پھر آپ اتنے یقین سے کیسے کہہ رہی ہیں کہ اگر ہم 10% کرایہ بڑھا دیں گے تو وہ شہر میں ٹرانسپورٹ بند نہیں کریں گے؟ شفیع صاحب میں کہہ سکتی ہوں نا، آپ آم کھائیں. وائی یو کاؤنٹنگ دا ٹریز؟ پیڑ کیوں گن رہے ہیں آپ؟ اوہ بھی اس موسم میں آم کہاں سے لاؤں میں؟ شفیع صاحب میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ وہ 10% کرایہ بڑھانے کے اوپر مان چاہیے، میری گارنٹی ہے. کتنے سال کی؟ واٹ؟ اب میرا مطلب ہے کہ سائمہ جی اگر یہ کام نہ ہوا تو میری بڑے صاحب کے سامنے بڑی بے عزتی ہو جائے گی. ہو جائے گا کام. ہیں؟ اللہ کی قسم. خدا دی قسم. سر جی وہ بی بی نیک کریم کو ہوش آ گیا اور وہ آپ کا پوچھ، تھوڑی دیر اور بے ہوش نہیں رہ سکتی تھی وہ؟ جس کو ہوش آتا وہ میرا ہی پوچھتی ہے. بھائی یہ فرمائیے کہ آپ لوگوں کی نمائندگی کون کر رہا ہے؟ جی میں. آپ کی تعریف یہ لوگ میری بہت تعریف کرتے ہیں. نہ وہ نام پوچھ رہے ہیں. ہو اچھا. میرا نام صدیق گجر ہے اور میں ٹرانسپورٹ ایسوسیشن کا صدر ہوں. بھائی واہ، صدیق گجر صاحب یہ فرمائے ہیں کہ آپ کے مطالبات کیا ہیں؟ ہمارا ایک ہی مطالبہ ہے، پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں کے ساتھ ٹرانسپورٹ کے کرایے میں بھی 20% اضافہ کر دیا جائے. یہ تو بہت زیادہ ہے. بالکل میڈم بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں. 30% اضافہ کسی صورت ممکن نہیں ہے. ہم صرف 19% کرایہ بڑھا سکتے ہیں بس. 19 اور 20% میں کوئی فرق نہیں ہوتا. اور جاہل آدمی 19 الگ ہوتا ہے 20 الگ ہوتا ہے. شفقت چوہان جی سر. آپ اپنی چونچ بند رکھیے اور ذرا ہمیں بات کرنے دیجیے. نہیں سر بات تو آپ ہی کریں گے، میں تو ابھی دل پی چوری کر رہا تھا. ہم کوئی کام کی بات کر لیں اگر آپ اجازت دیں تو. یس پلیز، کیونکہ کام کی ہمیں تنخواہ ملتی ہے. ایگزیکٹلی. جی جی تو شفیع صاحب ہمیں ان لوگوں کو بتا دینا چاہیے کہ حکومت کرایوں میں کسی قسم کے اضافے کی اجازت نہیں دے گی. بس ٹھیک ہے، کل سے ہماری 70 بسیں شہر میں نہیں نکلیں گی. تو پھر گاؤں میں نکال لو. ارے گجر صاحب آپ تو مائنڈ کر گئے، پھر دل پہ لے گئے. ایسی کوئی بات نہیں، ہم ایسا کرتے ہیں کہ ہم کرایوں میں 5.5% اضافہ کر دیتے ہیں. کیوں مس؟ جی نہیں، بڑے صاحب نے کہا ہے کہ قوم پر مزید بوجھ نہیں ڈالا جا سکتا. تو پھر کیا کرایہ ہم اپنی جیب سے ڈالیں؟ ایکسکیوز می مسٹر گجر، آپ نے اس سال 3 دفعہ کرائے بڑھائے ہیں، اور جب ڈیزل اور پیٹرول کی قیمتوں میں کمی ہوئی تو آپ نے اپنے ریٹ کم نہیں کیے. مہنگائی اتنی ہے، ہم کیا کریں؟ دیکھیے اگر آپ ہمیں بلیک میل کرنے کی کوشش کریں گے تو حکومت آپ کے خلاف کیس بنا کے نیب میں بھجوا دے گی. یہ نیک پروین تو شفیع صاحب سے بھی زیادہ چوکس نکلیں گے. ایسا بولو، اگر انہوں نے سن لیا تو کہیں گے اوئی ماں یہ چوکس کیا ہوتے ہیں. اور تم خسر پسر کیا کر رہے ہو؟ نہیں میں خسر کر رہا ہوں، یہ خسر کر رہا ہے. جی مسٹر گجر، تو آپ اس بارے میں کیا کہتے ہیں؟ اب کیا کہنا ہے جی، جو کہنا ہے آپ نے کہہ لیا، اب ہمیں اجازت دیجیے. اور کل صبح تمام بسیں سڑکوں پر ہونی چاہیے. جی اچھا. ہاں ساری بسیں سڑکوں پہ ہو، یہ سارے بس نے دھونی ہے. میری آنکھ میں ناک نہ مار دینا. بھائی میں تو حیران ہو رہا ہوں اس بات پہ کہ پھر کرایے بھی نہیں بڑھائے، بسیں بھی سڑکوں پر آ رہی ہے. میں بڑے صاحب کو یہ خوشخبری سناتا ہوں. ارے رہنے دیجیے نا شفیع صاحب، بڑے صاحب کو خوشخبری میں سنا دوں. میں تو بھول ہی گیا تھا کہ بڑے صاحب کو یہ خوشخبری آپ ہی سنا سکتی ہیں. ویسے سے اس موقع پہ چودھری یاسر نے کیا خوبصورت یہ کہا کہ لگی چیز خدا دی، نہ دینے دی نہ پا دی. شفقت جی بیٹا یہ شعر تھا جی. اور تمہیں ذرا کوئی شرم حیا ہے کہ نہیں ہے؟ اس شعر کا نہ کوئی سر ہے نہ پیر. وہ میں تو بھول ہی گئی تھی، آج میرا جو فیوریٹ سوپ ہے نا، بہو بھی کبھی کنواری تھی، اس کا آخری ایپیسوڈ آن ایئر ہو رہا ہے. کلائمیکس ہے نا، آئی مسٹ گو سی دیٹ. اللہ کی قسم. خدا کی قسم.